अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त सूरत हाल ये है कि हम अदालतों की जानिब देख रहे हैं कि वो ये चीज़ें ठीक करेंगे, लेकिन लगता यह है कि पाकिस्तान की अदालतें, पाकिस्तान का अदालती निज़ाम या तो नवाज़ शरीफ को रिलीफ देने पर लगा हुआ है। अब आप कहेंगे कैसे? अगर आपको यकीन नहीं है तो कुछ देर इंतज़ार कर लें, फ़ैसला आने वाला है, आप सबको पता चल जाएगा। आपने देखा कि अदालत में नैब ने किस तरह से नवाज़ शरीफ को डिफेंड किया, जबकि ख़ुद अदालत ने क्या कुछ कहा। अब जल्दी आपको पता चल जाएगा कि यही अदालतें किस तरह से नवाज़ शरीफ को आज सुरखरू करती हैं, या कम अज़ कम इसकी बुनियाद रखी जाएगी। मैंने आपको पहले भी कहा था कि नवाज़ शरीफ ने जेल नहीं जाना, और आप देख लीजिए कि नवाज़ शरीफ अभी तक जेल नहीं गए और आगे भी जेल जाने का उनका कोई इरादा नहीं है। इवन उनके डॉक्टर ने पंजाब हुकूमत को बताया है कि उनकी 4 साल के बाद भी तबीयत अभी मुकम्मल तौर पर ठीक नहीं हुई, इसलिए वो जेल नहीं काट सकते। अब अवाम दर हकीकत जजेस की तरफ इलेक्शन के हवाले से देख रही है और दीगर वो मामलात जो अवामी मफाद के केसेस हैं उनकी तरफ देख रही है, लेकिन हमारी सुप्रीम कोर्ट पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर फुल कोर्ट बनाकर बैठी रही। अब आम आदमी का इससे क्या लेना देना? वो बेशक 1 रुकनी बेंच हो या 15 रुकनी बेंच हो, ज़ाहिर है हमारे यहाँ ये चलता है। अब अगला मामला ये है कि मुस्लिम लीग नून कहती है कि जब काजी फायद ईसा आएंगे तो सुप्रीम कोर्ट के कुछ जजेस फारिग हो जाएंगे या फारिग कर दिए जाएंगे। अब मामला इस वक्त ये है कि जस्टिस काजी फायद ईसा ने एक लिहाज से तो ये बात अच्छी भी की है कि चलें, अगर कोई दरख्वास्त आई हुई है, कोई शिकायत है, उसको मंतकी अंजाम तक पहुंचना चाहिए, मुमकिन है कि वो क्लियर कर दें। अब ख़बर यह है कि चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा ने सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का अहम इजलास कल तलब कर लिया है। आप जानते हैं कि जस्टिस एजाजुल एहसन के ख़िलाफ़ भी एक शिकायत आई थी, उस पर जस्टिस तारिक मसूद ने अपनी राय भी दी थी और उस दरख्वास्त को ख़त्म कर दिया गया था। अब चीफ जस्टिस की सरबराही में सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का इजलास कल दिन 11:30 बजे होगा, यानी 27 तारीख को। अब ये चूँकि इन कैमरा होता है और इसमें बाहर के लोग नहीं होते, सिर्फ जज साहिबान होते हैं। मैं बता देता हूँ इसमें कौन कौन है। जब काजी फायद ईसा साहब का अपना मामला आया था तो उन्होंने कहा था कि मेरी कैमरे के सामने प्रोसीडिंग्स की जाएं, तो क्या अब सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की कार्रवाई ओपन कैमरा होगी या नहीं होगी, ये भी एक अहम सवाल है। बताया गया है कि जुडिशल कौंसिल में जजेस के खिलाफ ज़ेरे इल्तवा शिकायत पर गौर किया जाएगा। इस वक्त 2 दर्जन से ज़ायद शिकायत ज़ेरे इल्तवा हैं। अब अगला सवाल ये है कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में कौन कौन से लोग शामिल हैं। इसके चेयरमैन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होते हैं, यानी जस्टिस काजी फायद ईसा, और उसके बाद सीनियर जज जस्टिस सरदार तारिक मसूद पहले नंबर पर, और फिर दूसरे नंबर पर सीनियर जज जस्टिस एजाजुल एहसन है। तो चीफ जस्टिस होते हैं, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर मोस्ट जजेस इसका पार्ट होते हैं, तो इन दोनों को इसका हिस्सा बनाया गया है। इसके बाद 2 सीनियर जजेस जो हाई कोर्ट्स के होते हैं उनको शामिल किया जाता है। तो इस सीनियरिटी के लिहाज से भी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस अमीर खान भट्टी और चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट जस्टिस नईम अख्तर अफगान भी कौंसिल के मेंबर हैं। तो मजमूई तौर पर ये 5 अफराद हैं और ये 5 अफराद मामलात को तय करेंगे। अब ये जो 1 दर्जन के करीब शिकायतें हैं, इनमें जो सबसे अहम है जिस पर लोग बात भी कर रहे हैं वो जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के हवाले से बात हो रही है, क्योंकि मज़ाहिर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ नून लीग के दौरे हुकूमत में बाकायदा एक कंपेन चलाई गई। अब जो रेफरेंस दायर करने वाले शख्स हैं वो किसके टाउट हैं, ये भी अपनी जगह पर एक सवाल है, और ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। जब इस किस्म की चीज़ें होती हैं तो ज़ाहिर है सवालिया निशान भी बनता है। हाँ, इस हद तक ये ठीक है कि इदारों के अंदर भी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए और शफाफियत आनी चाहिए, लेकिन मेरा एक और नुक्ता नज़र भी है कि इस वक्त कुछ दीगर ज़्यादा अहम केसेस हैं, उन पर फौरी कार्रवाई होनी चाहिए। ख़ास तौर पर अगर इलेक्शन वाला मामला आप निपटा दें तो ज़्यादा बेहतर है। जब आपके मुल्क का सदर भी कहे कि मुझे भी इलेक्शन की तारीख़ का अंदाज़ा नहीं है, मुझे भी इलेक्शन के लिए दी गई तारीख़ पर इलेक्शन होने का यकीन नहीं है, तो फिर आप समझ लीजिए कि सूरत हाल क्या है। इस वक्त फोकस महज इन बातों पर है कि नवाज़ शरीफ को सिक्योरिटी कितनी देनी है, नवाज़ शरीफ को प्रोटोकॉल कितना देना है। हज़ारों पुलिस एहलकार सिक्योरिटी के नाम पर लगा दिए गए हैं। दूसरी जानिब इलेक्शन कैंपेन चल रही है
اب مسلم لیگ نون بار بار کہہ رہی ہے، جس طرح اسحاق ڈار رات کو مہر بخاری کے شو میں بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے کہا کہ ہماری کوئی ڈیل نہیں ہوئی، نواز شریف اقتدار میں آ گئے تو بیانیہ مفاہمت کا ہوگا، لیکن مصطفیٰ نواز کھوکھر جو پاکستان پیپلز پارٹی سے الگ ہوئے ہیں، انہوں نے بڑی ہی دلچسپ بات کی۔ انہوں نے کہا کہ عشق، مشق اور ڈیل کبھی بھی نہیں چھپتی۔ مسلم لیگ نون جتنا مرضی کہتی پھرے کہ انہوں نے ڈیل نہیں کی، مگر یہ ڈیل ایک روز روشن کی طرح عیاں ہے۔ ڈیل نہ ہو تو پنجاب حکومت آپ کی سزا کیسے معطل کر سکتی ہے؟ ڈیل نہ ہو تو آپ کو جیل جائے بنا کیسے یہ سارا ریلیف مل رہا ہے؟ تو یہ بڑے اہم سوالات ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ طلال چودھری یہ کہتے ہیں کہ نون لیگ کو ریلیف نہیں، تاخیری انصاف مل رہا ہے۔ وہ کہتے آئے ہیں کہ جب قاضی فائز عیسیٰ آئیں گے تو وہ ہمیں انصاف فراہم کریں گے۔ اب بڑا اہم نقطہ ہے، پھر جلسے والی خبر پر آتے ہیں۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ جلسہ گاہ بھرنا تو آسان ہے اور جلسہ آپ نے بھر بھی لیا، لیکن اصل معاملہ یہ ہے کہ نون لیگ بکسا کیسے بھرے گی۔ اب یہ بڑا اہم نقطہ ہے جو فیصل کریم کنڈی کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ جلسے بھرے یہ ٹھیک ہے، لیکن بکسے کیسے بھرے گی؟ نون لیگ کو اس قدر یقین ہے اور یقین دلایا گیا ہے، یا ان کو لگتا ہے کہ ووٹر سے ووٹ لینا ہمارا کام ہی نہیں ہے، بکسے بھرنا ہمارا کام ہی نہیں ہے۔ یہ بکسے بھرنے والے جانے اور وہ جانے جنہوں نے ہمیں یقین دہانیاں کروائی ہیں کہ اگلی باری آپ کی ہے۔ اب ناظرین اکرام، الیکشن نہ کروانا نون لیگ کی چھیڑ بن چکی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ اگر نون لیگ کو انتخابات میں جیتنے کا اتنا ہی یقین ہے تو وہ الیکشن کی تاریخ کا مطالبہ کیوں نہیں کرتے؟ وہ کیوں کریں جب ان کو یقین ہے؟ اب الیکشن ایکٹیویٹیز تو جاری ہیں۔ مینار پاکستان پر نون لیگ نے جلسہ بھی کیا۔ اب ایک ہے نون لیگ کی بی ٹیم، استحکام پاکستان پارٹی، بنیادی طور پر یہ مسلم لیگ نون کی ہی بی ٹیم ہے، اور مسلم لیگ نون کے رہنما آف دا ریکارڈ مانتے ہیں کہ استحکام پاکستان پارٹی کا بننا ان کی کامیابی ہے۔ ان کے مطابق اگر استحکام پاکستان پارٹی نہ بنتی تو یہ سارے کے سارے لوگ پیپلز پارٹی میں یا کہیں اور چلے جاتے، تو ہمارے لیے معاملہ آسان ہو چکا ہے۔ اب ان کے ساتھ ہوا کیا ہے؟ ایک جانب پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑا، اپنے ماتھے پہ کلنک لگایا کہ آپ مشکل وقت میں پارٹی کو چھوڑ گئے۔ پھر استحکام پاکستان پارٹی گراؤنڈ پر زیرو ہے، لیکن استحکام پاکستان پارٹی نے پہلے جھنگ میں جلسہ کرنے کا فیصلہ کیا تھا، وہ جلسہ پھر کینسل ہوا۔ اب ایک بار پھر سیاسی شو کرنے کا انہوں نے اعلان کیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ کل جمعے کے روز خانے وال میں جلسہ کیا جائے گا۔ ویسے جلسے کے لیے ان کو لاہور کا انتخاب کرنا چاہیے تھا، کراچی کا انتخاب کرنا چاہیے تھا، اسلام آباد کا انتخاب کرنا چاہیے تھا، یعنی کسی بڑے شہر کا انتخاب کرتے۔ وجہ کا نہیں پتہ کہ یہ یہاں سے اٹھ کے خانے وال کیوں گئے ہیں، لیکن فیصل آباد، لاہور یا جہاں جہاں ان کے رہنما ہیں وہاں جلسہ کرنے کی ان کی ہمت کیوں نہیں ہوئی؟ بہرحال جلسہ تو ہے۔ اب کل استحکام پاکستان پارٹی کا جلسہ ایک اہم جلسہ ہوگا۔ اس سے بھی اندازہ ہوگا کہ ان کی لوگوں میں مقبولیت کیا ہے، بالکل اسی طرح سے جیسے پرویز خٹک جو دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ بڑے مقبول ہیں، تو پرویز خٹک کی مقبولیت کا اندازہ بھی جلسے جلوسوں میں بڑے اچھے طریقے سے ہو رہا ہے کہ وہ سٹیج پر بیٹھے ہوئے تھے، ایک ویلاگر ان کے پاس گیا اور اس نے کہا کہ یہ کرسیاں کیوں خالی ہیں، تو پرویز خٹک نے بڑا شاندار قسم کا جواب دیا کہ نو کامنٹ۔ تو نو کامنٹ ہی اصل جواب ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اس حوالے سے کیا تبدیلی لا پاتے ہیں۔ دوسری جانب چودھری پرویز الہی کو لاہور منتقل کر دیا گیا ہے، اب انہیں تھوڑی دیر بعد لاہور ہائی کورٹ میں پیش کیا جائے گا، تو اندازہ کریں کہ ہماری ترجیحات کیا ہیں۔ ایک جانب ایک بزرگ آدمی ہے، اس کے ساتھ آپ کیا کر رہے ہیں، اور دوسری جانب نواز شریف جو بھگوڑا، مفرور، اشتہاری تھا اور یہاں پہ سزا یافتہ تھا اور یہاں لایا گیا، اس کے ساتھ آپ کیا سلوک کر رہے ہیں۔ تو ایک ہی ریاست کے اندر دو الگ الگ قانون چل رہے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔